बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। आज इंशाअल्लाह ताला 19वीं सहरी करेंगे और 19वां पारा जो है वो शेख साहब आपको उसकी तालीम देंगे। इसमें 19वें पारे में तीन सूरतें जो हैं वो बड़ी अहम हैं और तीन मुक़द्दम भी हैं, अहम भी हैं। सूरह फ़ुरक़ान है, सूरह अल-हशर है और सूरह नमल है। पहली में कुरान ने अपना ज़िक्र और अपना तारुफ़ ख़ुद पेश किया है। देखिए कैसी खूबसूरत बात है, अपनी सेल्फ़ इंट्रोडक्शन कुरान ने दी है। लोग क्योंकि कहते थे कि कुरान जो है ये किस्से और कहानियाँ है, ये जादू है, अगर इस तरह की बातें करते थे तो अल्लाह ने इसका जवाब दिया है कि ये अगर जादू होता तो इसमें ये कैसे होता, अगर इसमें ये जादू होता तो इसमें ये कैसे होता। अल्लाह ने एक आर्गूमेंट बिल्ड किया, लेकिन इससे बड़ी बात जो कि मुशरकीन और कुफार कहा करते थे वो ये कि अगर नबियों पे आते हैं फरिश्ते तो हम पर क्यों नहीं आते। अब इसका जवाब जो है ना वो अल्लाह ने बड़ा ही ठोक बजा कर दिया। ये लफ्ज़ मैं आपको बड़ी समझदारी से कह रहा हूँ, ठोक बजा कर दिया है। इसे अंग्रेज़ी में कहते हैं सैरकास्टिकली। सैरकिज़म में जवाब क्या दिया, वो कहते हैं कि हमें फ़रिश्ते हम पे क्यों नहीं आते। अल्लाह कहता है तुम पे फ़रिश्ते आएंगे उस दिन जिस दिन तुम मर रहे होगे। फिर तुम जब फ़रिश्तों को देखोगे तो तुम उनको अच्छा नहीं पाओगे और तुम चाहोगे नहीं कि फ़रिश्ते तुम देखते। तो ये ख्वाहिश तुम्हारी उस दिन पूरी तो मैं कर दूँगा, लेकिन तुम्हारी ये ख्वाहिश उस दिन तुम्हें तकलीफ़ बहुत देगी। फिर कुरान के ऊपर एक ऑब्ज़र्वेशन ये थी, ये ना सूरह का नाम ही सूरह फ़ुरक़ान है। ये ऑब्ज़र्वेशन थी कि ये टुकड़ों में क्यों आ रहा है, ये इधर क्यों आ रहा है, ये उसमें क्यों आ रहा है, फिर ये वाक़या इधर क्यों है, ये वाक़या उधर क्यों है। इस तरह की बातें आती थी उसमें। अल्लाह ने इसका और अल्लाह के रसूल ने इसका बड़ा अच्छा जवाब दिया। अल्लाह ने तो जो इसका जवाब दिया वो बारिश की मिसाल से लिया, लेकिन हदीस में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बहुत ही एक्सप्लेन कर दिया। आपने कहा कि बारिश जब होती है तो वो बराबर बरसती है हर जगह पे, लेकिन कुछ ज़मीन ऐसी होती है जो सरसब्ज़ हो जाती है, जहाँ घास उगता है, वो फ़ायदा ख़ुद भी लेती है, खूबसूरत लगती है और लोगों को भी देती है। दूसरी ज़मीन ऐसी होती है जो पानी को कंटेन कर लेती है, जैसे तालाब होता है, वो अपने आप को तो शायद फ़ायदा ना दे लेकिन लोग उससे सैराब ज़रूर होते हैं। तीसरी ऐसी ज़मीन होती है जो पथरीली होती है, जिसमें बारिश पड़ती है और जाके ज़ाया हो जाती है, बिखर जाती है। तो अल्लाह ने कहा कि ये टुकड़ों के अंदर बारिश की तरह दिया गया है ताकि जिस पे बरसे उसको सबसे ज़्यादा या ज़्यादा से ज़्यादा उसको फ़ायदा पहुँचे। फिर सूरह जो दूसरा सूरा है उसमें शायरों की, देखिए शायरों की पैरवी को गुमराह करार दिया गया है। ये हर शख्स जो है वो अदब के साथ इस बात को जोड़ लेता है। सूरह शुरा को अदब के साथ जोड़ लेता है, लेकिन सूरह शुरा के अंदर अदब के साथ इसको मत जोड़िए, क्योंकि उस ज़माने के अंदर जो लोग थे, मिसाल के तौर पे अबू लहब जो था, अबू जहल जैसा इंसान जो था जिसको जहालत का बाप कहते हैं, वो भी शेरों के अंदर बात करते थे। और आपको पता है वो जो एक एग्रीमेंट लिखा गया था जो खाना काबा में लगाया गया था, जिसके बाद शेब अबी तालिब हुआ था, वो भी शायरी के अंदर लिखा गया था। इन शायरों का जिक्र है कि इनकी फॉलोइंग जो है वो गुमराही है। फिर हज़रत मूसा और फ़िरौन का जो है वो बड़ा लंबा चौड़ा जिक्र है, वो मोइज़े हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हैं इसमें। फिर दरिया जो है उनका कटना जो है, दरियाओं का टूटना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए, और उसमें से 12 रास्ते बनने और फिर वो रास्ते बंद हो जाने। इतना बड़ा मोइज़ा देखने के बाद फ़िरौन भी वहाँ से गुज़रा लेकिन वो डूब गया। लेकिन वो लोग जो थे वो मुनाफ़िकीन उम्मती थे हज़रत मूसा के, लेकिन बदल गए जो ही आप कोहे तूर पे गए। हज़रत इब्राहीम का वाक़या जो उनके वालिद का, आरज़ू का, लेकिन यहाँ पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की 4 दुआएं हैं जो उन्होंने अल्लाह से की, बड़ी खूबसूरत दुआएं हैं। एक तो अल्लाह के इस नबी ने दुआ की कि अल्लाह मुझे इल्म अता कर। दूसरी दुआ ये की कि लोगों के दिलों में मुझे अच्छा कर दे। तीसरी दुआ ये की कि मुझे जन्नत दे, और चौथी दुआ अपने बाप की मग़फ़िरत मांगी। अब देखिए अगर कोई किसी के दिल में पसंदीदा है तो ये बात यहाँ पे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इस आयत में बड़ी वाज़ेह हो गई कि वो मोहब्बत लोगों के दिलों में अल्लाह ने पैदा की है। अगर किसी के दिल में नफ़रत है लोगों के लिए तो वो अल्लाह ने पैदा की है। ये कितनी वाज़ेह बात हो गई। अल्लाह लोगों के लिए, अगर किसी के फॉलोअर्स हैं तो वो अल्लाह की तरफ से है, वो मोहब्बत अल्लाह ने डाली है। मैं ये फेसबुक के फॉलोअर्स की बात नहीं कर रहा। फिर अल्लाह ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है, जिसमें कि आपने 950 साल जो है वो आपने तबलीग की, लेकिन आप गौर फरमाइए कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के इतने से डिसाइपल्स बने। डिसाइपल्स कहते हैं उन सहाबा को जो कि उन नबी के हों। इतने से डिसाइपल्स बने जितने कि वो कश्ती के अंदर आ गए, जिसमें जानवर वगैरह भी सब शामिल थे। फिर कौम हूद का जिक्र किया है, जो कि अब देखिए कौम हूद पे पत्थरों की बारिश हुई, और बारिश हुई क्यों? क्योंकि अब मुझे नहीं पता ये बात मैं कहूँ तो कितने लोगों को अच्छी या बुरी लगे,
لیکن اس کی واضح دلیل جو ہے وہ یہ ہے کہ جناب وہ فضول قسم کے بڑے بڑے گھر بناتے تھے. اب یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ یہ ڈی ایچ اے لاہور یا ڈی ایچ اے کراچی والوں کے گھروں کی بات ہے کس کی, نہیں, وہ محل بناتے تھے, وہ فارم ہاؤسز بناتے تھے. اللہ نے کہا کہ یہ مجھے پسند نہیں ہے, یہ اسراف ہے, یہ مت کرو. جو پیسہ ضائع ہے وہ لوگوں کے ضروریات کے لیے ہے جو تمہیں امانتاً دیا گیا. یہ خیانت سمجھ کے اللہ نے اس قوم کو بھی تباہ کیا. پھر حضرت صالح, حضرت لوط, حضرت شعیب وغیرہ کا بھی ذکر اس میں ملتا ہے. پھر ہے سورہ نمل, اور سورہ نمل, نمل سے مراد ہوتی ہے چونٹی. اس میں چونٹیاں کا ذکر ہے. آپ کو پتہ ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کو حکومت دی گئی تھی, آپ نے بادشاہت کو طلب کیا تھا. واحد نبی ہے جنہوں نے کہ بادشاہت طلب کی تھی, جو نبی بھی تھے اور وقت کے بادشاہ بھی تھے. تو آپ کو یہ اللہ نے فیسلٹی دی تھی کہ آپ ہر چیز کی آواز سن سکتے تھے, ہر چیز سے کمیونیکیٹ کر سکتے تھے, ہواؤں سے, پتھروں سے, جانوروں سے, رینگنے والے جانوروں سے, اڑنے والے جانوروں سے. تو یہ ان کا لشکر جو تھا وہ گزر رہا تھا ایک جگہ سے, تو وہاں پہ آپ نے دیکھا کہ ایک چونٹیوں کا جو ہے وہ بہت بڑا کیا کہنا چاہیے قافلہ جا رہا ہے. تو وہ چونٹیاں جو تھیں وہ ایک دوسرے کو کہہ رہی تھیں کہ یہاں سے جلدی جلدی گزر جاؤ, کیونکہ یہاں سے سلیمان علیہ السلام کا قافلہ گزرنا ہے تو آپ ان کے پاؤں کے نیچے کچلی نہ جائیں. اب یہ ذرا فہم اور ادراک دیکھیے, جب آپ چونٹیوں کی لائن کو دیکھتے ہیں اور آپ ان پہ ڈی ڈی ٹی اسپرے کر دیتے ہیں تو وہ کیا سوچتی ہوں گی. وہ حضرت سلیمان علیہ السلام تو نہیں ہو سکتے کہ اب وہ بتائیں کہ یہ چونٹیاں کیا کریے, لیکن وہ کچھ کہہ تو رہی ہوں گی. اس لیے ہر شے کے اوپر رحم جو ہے وہ ضرور کرتے ہیں. اور پھر وہ ایک مثال ہے بنی اسرائیل کی روایت میں کہ چونٹی نے کہا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہ تم جا رہے ہو تو ہم لوگ اپنی بلوں میں جاتے ہیں, تو ہم لوگ باہر کیوں نکلے تھے. جب پوچھا سوال جواب ہو رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ ہم رزق کی تلاش میں. تو انہوں نے کہا کتنا رزق چاہیے, 1 سال کے لیے, میں اگلے سال واپس آؤں گا تاکہ تم میرے پاؤں تلے سے نہ کچلے نہ جاؤ. تو انہوں نے کہا 2 دانے گندم کے. تو 2 دانے گندم کے جو تھے فی چونٹی جو ہے وہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کو دے دی. اور جب واپس آئے تو دیکھا اگلے سال کہ وہ ایک ہی دانہ جو تھا وہ استعمال ہوا تھا, ایک دانہ نہیں ہوا تھا, وہ زائد تھا. تو حضرت سلیمان نے چونٹی سے پوچھا کہ تم نے زائد رزق مانگ لیا. اس نے کہا تمہاری بات بالکل درست ہے, ہم نے زائد مانگ لیا, کیونکہ جب اللہ دیتا ہے تو ہمیں اللہ پہ اعتماد ہوتا ہے کہ وہ جو دے گا وہ ہمارے مطابق ہوگا اور پورا ہوگا. تم کیونکہ نبی تو ہو, بادشاہ تو ہو, لیکن انسان بھی ہو, اس لیے تم پہ ہمارا اعتماد نہیں تھا. خدا کی قسم ذرا غور کیجئے اس بات پہ, کہا تم پہ اعتماد نہیں تھا کہ تم پورا دو گے کہ نہیں دو گے, اس لیے ہم نے اس کو زیادہ مانگا. کیا خوبصورت روایتیں ہیں. پھر ہدہد کا ذکر ہے. آپ کو پتا ہدہد جو تھی وہ پرندہ, وہ اڑ کے جاتا تھا اور حضرت سلیمان کے حکم پہ, اور بلقیس جو تھی شہزادی ملکہ سبا, بلقیس بھی نام اس کا روایتوں میں آیا ہے, لیکن ملکہ سبا جو ہے وہ زیادہ تر نام آیا ہے. اس سے جا کے وہ پیغام لے کر آئی تھی کہ وہ وہاں پر ہے. پھر ان کا تخت آیا تھا. اب اس تخت کے اوپر ایک بڑی خوبصورت بات کی کہ تخت کو لانے والا کون تھا. کہا کہ وہ تخت کو لے کر آؤ, اور یہ کوئی فاصلہ جو ہے یہ کوئی تھوڑا سا 1-2 کلومیٹر کا نہیں ہے, یہ سینکڑوں میل کا فاصلہ تھا. تو جس شخص نے کہا کہ میں پلک جھپکنے سے پہلے لے کر آؤں گا, یہ بڑی مکمل پیچھے کہانی ہے, مکمل آنکھ جھپکنے سے پہلے, آنکھ جھپکی اس سے پہلے لے کر آؤں گا. اللہ نے اس کی نشانی یہ بتائی کہ وہ کتاب کا علم جانتا تھا, کتاب کا علم جانتا تھا. جو علم کتاب کا جانے گا وہی ہوگا جو کہ اس طرح کے معاملات میں ترقی کر سکے گا. اس لیے اگر مسلمان ترقی میں پیچھے رہ گئے تو اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ ہم اپنی کتاب کا علم نہیں جانتے. کتاب کا علم جاننے والا اگر ٹائم اینڈ سپیس کو پار کر سکتا ہے تو وہ چاند اور باقی ستاروں کو بھی مسخر کر سکتا ہے. پھر صالح علیہ السلام کا, لوط علیہ السلام کا, دقیانوسی جو بادشاہ تھا, یہ دقیانوسی لفظ نہیں کہہ رہا, یہ بادشاہ کا نام تھا, دقیانوسی اس کا نام تھا. حضرت صالح کی وہ جو اونٹنی تھی اس کا جو واقعہ ہے سارا اس کو پیش کیا گیا ہے, اور لوگوں نے اس پہ بھی اعتماد نہیں کیا. وہ پانی پیتی تھی, پھر اس کو ایک عورت اور 3 مردوں نے مل کے مارا. تو اللہ نے ساری قوم کو اس لیے تباہ کر دیا کہ جب وہ لوگ گندا کام کر رہے تھے تو تم خاموشی سے اپنے گھروں میں کیوں بیٹھے ہوئے تھے. غور کیجئے گا اس بات پہ. اللہ کہتا ہے جب ظلم ہو رہا ہو تو خاموشی سے مت بیٹھا کرو, اپنا آٹے کا تھیلا لے کے گھر مت آ جایا کرو. تمہیں اس پہ آواز اٹھانی ہے, تمہیں اس پہ باہر آنا ہے, اور حق کے لیے جو دوسروں کا حق ہے اس کے لیے اپنی آواز اور اپنی ضروریت کو کم اور اپنی طاقت کو استعمال کرنا ہے. حضرت لوط کا بھی انشاءاللہ ذکر میں اگر آگے موقع کی ملا تو میں ضرور کروں گا. یہ وہ قوم تھی جن کو کہ تباہ کیا گیا ان کے برے کردار کی وجہ سے. اب میں ایمانداری سے آپ کو کہتا ہوں, جو لوط علیہ السلام کا قرآن میں ذکر ہے, آج میڈیا پہ بیٹھ کے وہ الفاظ استعمال کرنے شاید
समझे जाएं कि ये रेड लाइन क्रॉस हो रही है। लेकिन जो चीज़ें हदीस में आती हैं और मौजूए कुरान होती हैं, वो आपकी पसंदीदा हों या ना हों, उनका तज़किरा तो शेख शुजा ज़रूर करेंगे। शेख शुजा से आज का सबक लेते हैं।